बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुरानी अरबी सीखे आसान और तेज रफ्तार तरीके से आज हम कोशिश करेंगे सबक नंबर 4, 5, 6 का इआदा और इजा कर लें, सरसरी नजर देख लें। फिर उसके बाद आपको भी टाइम दिया जाएगा जिसमें आप इसको दोहराएंगे, रिवाइज करेंगे, क्योंकि आपका जायजा और टेस्ट होगा। फिर उसके बाद इंशाल्लाह हम आगे सबक पढ़ेंगे। अजवफ में सबसे पहले अजवफ वावी, मिसाल वावी के हमने गिरदार पढ़ ली थी। वादा याइदु, वजदा यजिदु, वलदा यलिदु, वजरा यजिरु, वसफा यसिफु और वारिसा यारिसु। ये यहाँ ज़रबा यज़रबु लिखा हुआ है, लेकिन ये गलती है। ये है हासिबा यासिबु, या हा होना चाहिए, हासिबा यासिबु का बाब है ये। मिसाल यही नया सबक जो हमारा इस सबक में था वो अजवफ वावी है। आज गिरदार में हम अजवफ वावी की पढ़ेंगे और काला यकूलू की गिरदार पढ़ेंगे। जी, तो हमारे पास आ गई गिरदार काला यकूलू की। और हमारे यहाँ में से जी सबसे पहले डॉक्टर शाइस्ता साहब माजी की गिरदार आप माजी की अजवफ से पढ़िएगा। जी, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। माजी क़ाला क़ाला क़ालू, क़ुल्ता क़ुल्तुमा क़ुल्तुम, क़ुल्तु क़ुलना। मुन्नस क़ालत क़ालता क़ुलना, क़ुल्ती क़ुल्तुमा क़ुल्तुन्ना, क़ुल्तु क़ुलना। जी, माजी में कितने और कायदे इसका लगे, उन कायदों का नाम बता दीजिएगा कि कौन कौन से कायदे लगे हैं। जी, क़ाला की गिरदान में माजी की गिरदान में 5 सीगे हैं जिनमें क़ाला का कायदा लगा है। क़ाला क़ाला क़ालू और क़ालत क़ालता, इसमें क़ाला का कायदा लगा है। जी और इन 5 सीगों के अलावा फिर जब हम मुखातिब के सीगों में आएंगे तो क़ुल्ता क़ुल्तुमा क़ुल्तुम, इसमें 2 कायदे लगे हैं, बल्कि 3 कायदे लगे हैं। एक तो क़वलता, असल में लफ्ज़ था क़ुल्ता जो था क़वलता, तो क़वलता में पहले क़ाला का क़वलता, तो इसमें भी एक कायदा यक़ूलू का लगा है, फिर इल्तिक़ाए साकिनैन लगा है मेरे ख्याल से। ठीक है। और उसके बाद चूंकि यहाँ से उसको वाव को हज़फ किया है तो इसलिए फा कलमे के ऊपर पेश आ गया है, तो ये तीसरा कायदा लगा है। बिल्कुल तो ठीक। इस तरह क़वलता से जी इला आखिर ही गोया का टोटल जो है पहले 5 सीगे जो काला काला कालू और कालत कालता, इन 5 सीगों में सिर्फ काला का कायदा लगा है। असल में था कवाला कवाला कवलू कवालत कवालता। तमाम जगहों में वाव मुतारिक और उससे पहले जबर थी तो अलिफ से बदल गई। अब जब आ गया कुलता, इससे लेकर कुलना तक सब, यहाँ ये कुलना और ये कुलता, इससे आखिर ही जितने भी सीगे हैं ये कुलता इसमें था कवलता। फिर काला का कायदा लगा तो ये हो गया कालता। अलिफ और लाम 2 साकिन जम हो गए तो इल्तिकाए साकिनन के कायदे से हमने हज़फ कर दिया। हमने हज़फ कर दिया है इसको, अलिफ को, तो ये बन गया कलता। फिर कायदा ये था, इस कायदे का नाम ही कुलना तुलना का कायदा है। कायदे का नाम है कुलना तुलना। उसके तहत कायदे का रूल ये था कि जब भी वाव अलिफ से तब्दील होने के बाद हज़फ हो जाए तो उसके बदले में फा कलमे को, यानी जो पहला हरफ है उसको पेश देंगे। तो हमने कुलता से लेकर कुलना तक तमाम जगहों में पेश दे दी। जी, अगली किरदार पढ़िएगा। मैमूना अदनान साहिबा, मुजारी की किरदार आप पढ़िएगा। जी, डॉक्टर शाहीना साहिबा आप पढ़ लीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। यकूलू यकूलू यकुलानी यकुलूना, तकुलू तकुलानी तकुलूना, अकूलू नकूलू, तकुलू तकुलानी यकुलना, तकुलीना तकुलानी तकुलना, अकूलू नकूलू। बहुत अच्छा। ये ये मुजारी के किरदार है। मुजारी के जी किरदार जी में 2 कायदे लगे हैं। तमाम सीगों में तो एक ही कायदा लगा है, यकूलू वाला कायदा। और यकूलू यबियों का कायदा बिल्कुल आसान था कि वाव या
مضمومہ یا مکسورہ، یعنی ضمہ یا زیر ہو اور اس سے پہلے حرف ساکن ہو اجوف میں، اور ناقص میں ساکن ہونے کی شرط نہیں ہے، تو اس واو اور یا کی حرکت کو ماقبل کو منتقل کر دیتے ہیں، تو یہ اصل ہے یک وولو تک وولو اک وولو نک وولو، یعنی پوری گردان میں، تو واو کی حرکت قاف کو دے دی تو یہ یقول یقولان بن گیا۔ اور دو سیغے ایسے ہیں جن میں تھوڑے سے قاعدے اور بھی لگے ہیں، وہ یقلنا اور تقلنا۔ یقلنا اصل ہے یک ولنا، یک ولنا، واو کی حرکت کو جب منتقل کر دیا قوف کی طرف تو واو بھی ساکن ہو گیا، لام بھی، جیسے آپ پچھلے سیغوں میں دیکھ سکتے ہیں کہ واو ساکن ہے، تو جب یہاں لام بھی ساکن ہے واو بھی ساکن، تو دو ساکن جمع ہوئے، واو کو حذف کر دیا تو یقلنا اور تقلنا بنی۔ بہت اچھا جی۔ اس کے بعد امر اور نئی کی گردان ہے، پڑھیے گا جی ڈاکٹر طاہرہ صاحبہ آپ پڑھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ امر کی ہے قل قولا قولو قولی قولا قلنا، جی نہیں بھی پڑھیے گا۔ اور نہیں ہوگا لا تقل لا تقولا لا تقولو لا تقولی لا تقولا لا تقلنا۔ جی قل قولا قولو قولی قولا قلنا، لا تقل لا تقولا لا تقولو لا تقولی لا تقولا لا تقلنا، یہ امر اور نہیں ہے، یہ ان 6 سیغوں سے بنے ہیں۔ بالکل آسان طریقہ تھا کہ شروع سے تا کو ہٹا دیا، آخر میں لام کو جزم دی، تو لام کے ساکن ہونے سے واو اور لام دو ساکن جمع ہوئے تو واو کا حذف کر دیا تو یہ بن گیا قل۔ قولا شروع سے تا آخر سے نون ہٹ گئی، قولو شروع سے تا آخر سے نون، قولی قولا قلنا صرف تا کو ہٹایا، اور نہیں لگانے کے لیے صرف اور صرف شروع میں لا لگانا ہے، درمیان میں سے واحد میں لا کو حذف کر دیں گے، واو کو حذف کریں گے تو لا تقل لا تقولا لا تقولو لا تقولی لا تقولا لا تقلنا، تثنیہ اور جمع کے صیغوں سے صرف نون کو حذف کر دیا گیا۔ جی آگے اسم فاعل اور اسم مفعول، جی عزیز محمد صاحبہ آپ سنائیے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قائلن قائلان قائلون قائلتن قائلاتن قائلتان قائلتن قائلتان قائلاتن، قائلاتن۔ بہت اچھا جی، قائل قائلان قائلون، پھر مؤنث اسی کے آخر میں تا لگا دیں گے، قائلتن قائلتان تانی قائلات۔ جی اس میں مفعول بھی سنا دیجیے گا، مقول مقولن مقولان مقولون مقولتن مقولتان مقولاتن۔ بہت اچھا، مقول مقولان مقولون مقولت مقولتان مقولات۔ اس سے فاعل میں کون سا قاعدہ لگا ہے؟ بہت آسان، کہ اس میں قاولن تھا، اور یہی قائل باعن کا قاعدہ ہے کہ ہر واو اور یا جو اس الف فاعل کے بعد آ جائے تو اس کو حمزہ سے تبدیل کر دیتے ہیں، تو یہ قاول قاولان قاولون واو حمزہ سے بدل گیا تو قائل قائلان قائلون ہو گیا۔ اس مفعول میں اس مفعول بھی بہت آسان، اصل تھا مقبول، دو واو تھے تو یقولو کا ہی قاعدہ لگا جو ابھی ابھی ہم نے پڑھا تھا، اس سے ایک واو کی حرکت کو اٹھا کر قوف کو دے دیا تو دو واو ساکن جمع ہو گئے، مقبول سے مقول، دو واو کٹھے ساکن آ گئے، ایک واو کو حذف کر دیا تو مقول مقولان مقولون مقولت مقولتان مقولات، اس سے فاعل اس مفعول بن گیا۔ جی دوسری آج دوسرا سبق ہمارا جو واوی کے بعد اجب واوی کے ہمارے پاس مزید اور مثالی میں قال یقولو کی طرح تابا یتوبو ذاقا یذوقو فازا یفودو عادا یعودو ماتا یموتو صاما یصومو۔ مثلا تابا یتوبو ہے، کافی مرتبہ استعمال ہوا ہے،
ताबा ताबा ताबू, तुबता तुबतुमा तुबतुम तुबतु तुबना, ताबत ताबता तुबना, तुबते तुबतुमा तुबतुन्ना तुबतु तुबना, यतुबु यतुबानी यतुबुना, ततुबु ततुबानी ततुबुना, अतुबु नतुबु, ततुबु ततुबानी यतुबना, ततुबीना ततुबानी ततुबना, अतुबु नतुबु। मिसाल यसुमु यसुमानी यसुमना, ओ यसुमुना तसुमुना तसुमानी तसुमुना, असुमु नसुमु, तसुमु तसुमानी यसुमना, तसुमीना तसुमानी तसुमना, असुमु नसुमु। अमर तुब तूबा तूबू तूबी तूबा तुबना, सुम सुमा सुमु सुमी सुमा सुमना, ला तसुम ला ततुब ला ततुबा ला ततुबू ला ततुबी ला ततुबा ला ततुबना, ताइबुन ताइबानी ताइबूना, ताइबतुन ताइबतानी ताइबातुन, मतूबुन मतूबानी मतूबूना, मतूबतुन मतूबतानी मतूबातुन। ये तो अजवफ की गिरदान हुई। अब ये है दूसरे सबक जो हमने दोहराना है वो अजवफ याई का, और ये बिल्कुल आसान है, ज़रबा यज़रिबु के वजन पर है, पहले पढ़ भी चुके हैं। बा जी डॉक्टर नाहिद खुर्शीद साहिबा माजी की गिरदान सुनाइएगा बा यबियो से। बाआ बाआ बाऊ, बेता बेतुमा बेतुम बेतू बेना, बाअत बाअना बाअत बा बाअत बाअना नहीं बाअता बेना, बेती बेतुमा बेतुन्ना बेतू बेना। बहुत अच्छा। बाअत बाअता बाअत बाअता बेअना। जी पहले ये 5 सीखे हैं, बा बाआ बाऊ बाअत बाअता, इनमें वही काला वाला जिस तरह काला के अंदर लगा है इनमें भी असला बाया या थी, बाया बायाऊ बायात बायाता, तो या मुतहर्रिक है और उससे पहले जबर है, लिहाजा या को अलिफ से बदल दिया, तो ये इन 5 सीगों में बा हो गया। अब उसके बाद बेअता, बेता असम था बायाता, उसके अलावा बेअता असम था बायाता, बाया आइन और ता, बायाता, या मुतहर्रिक है, उससे पहले बा पर जबर थी तो अलिफ से बदल दिया, जैसे इन सीगों में बदला तो ये बन गया बाता, तो बा के बाद अलिफ भी साकिन आइन भी साकिन, लिहाजा अलिफ को हज़फ कर दिया तो ये बन गया बाता। फिर कायदा ये आया खिफना बेअना का कायदा, और उस कायदे के तहत जब भी या को अलिफ से तब्दील करके हज़फ करे या वाव मकसूरा वो अलिफ से तब्दील करके हज़फ करे तो उसके बदले में फा कलमा को जेर देते हैं। तो हमने बा कलमा जो फा कलमा है पहला हरफ है उसको जेर दे दिया तो ये बन गया बेअता। बेअता से लेकर बेअना से लेकर आखिर तक ये बन गया बेअता। वहां वाव हज़फ हुई थी तो पेश दी थी, या हज़फ हुई है तो जेर दी है। जी आगे मुजारे की गिरदान पढ़िएगा, शाजिया खालिद साहिबा आप पढ़िएगा मुजारे की। जी यबीयु यबीयु यबीआनी यबीऊना, तबीयु तबीआनी तबीऊना, अबीयु नबीयु तबीयु तबीयानी यबीना तबीना तबीआनी तबीना, अबीयु नबीयु। बहुत अच्छा। यबीयो असल में क्या था? यबियो अस्मता यब ये
या के नीचे जेर थी, बा साकिन थी। यकूलू के कायदे से या की हरकत को मुंतकिल कर दिया बा को और या साकिन हो गई, तो यब यू से बन गया यबीउ। यबीउ यबीआन, तमाम के तमाम सीगों में यही कायदा लगा है। यहाँ यबीआना और तबीआना इन दोनों में एक एक कायदा बढ़ गया। यबीआना भी असल था यब ना, या के नीचे जेर थी, वो जेर मुंतकिल हो गई बा को, या साकिन हो गई, आइन भी साकिन थी, दो साकिन जम हो गए, लिहाजा या को अज़फ कर दिया तो बन गया यबीआना। जी, यबीउ यबीआनी यबीउना, तबीउ तबीआनी तबीउना, अबीउ नबीउ, तबीउ तबीआनी यबीअना, तबीईना तबीआनी तबीअना, अबीउ नबीउ। अमर, जी बिनते अजमत, आप पढ़िएगा अमर। बिया बी जी पहले अमर है बी, बिया बीउ, बीई बिया बेना। और फेले नहीं ला तबे, ला तबिया, ला तबियु, ला तबीई, ला तबिया, ला तबेना। जी अमर, एक दफा फिर पढ़िएगा। ये बे के नीचे जेर है, ऐन पर जज़म है, बे बिया बीउ, बीई बिया बेना। जी नहीं, ला तबी ला तबी ला तबी, ला तबिया, ला तबियु, ला तबीई, ला तबिया, ला तबियना। बहुत अच्छा। जी बिय, बिय, बा के नीचे जेर है, बिय बिया बियु, बे ये इससे बना है तबीउ से, ता को हटा दिया, आइन को साकिन किया तो या और आइन दो साकिन जम हो गए। फिर दो साकिन होने की वजह से पहला साकिन या उसको अज़फ कर दिया, तो ये बा और आइन आपस में मिल गए तो बे बन गया। फिर उसके बाद बिया बिउ, शुरू से ता आखिर से नून, शुरू से ता आखिर से नून, बिउ बिई, शुरू से ता आखिर से नून को हटा दिया, बिई बिया, शुरू से ता आखिर से नून, बेआना, सिर्फ शुरू से ता को हटा दिया तो बन गया अमर। नहीं बनाने के लिए बिल्कुल आसान है, वही है ला तबी ला तबिया ला तबीउ ला तबीई ला तबिया ला तबीअना। बहुत अच्छा, माशाल्लाह से। आगे पढ़ेंगे इससे फाइल इसमें मफूल। बाइआनी, जी बाइउन, बाइआनी, बाइउना, बाइअतुन, बाइअतानी, बाइआतुन। जी एक दफा फिर पढ़ और लीजिएगा इसमें फाइल। बाइउन, बाइआनी, बाइउना, बाइअतुन, बाइअतानी, बाइआतुन। जी और इसमें मफूल। मबीउन, मबीआनी, मबीउना, मबीअतुन, मबीअतानी, मबीआतुन। जी बहुत अच्छा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मबीउन, मबीआनी, मबीउना, मबीअतुन, मबीअतानी, मबीआतुन। जी एक दफा फिर पढ़िएगा। मबीउन, मबीआनी, मबीउना, मबीअतुन, मबीअतानी, मबीआतुन। बहुत अच्छा। अच्छा, दो कायदे लगे बायुन में, तो वही कायदा कायरुन बायुन का कि अलिफ फाइल के बाद वाव और या जाए तो हमजा से बदल जाते हैं। बायुन, बा ये उन से बायुन हो गया। मबीउन, ये थोड़ा सा इसकी तालील हम पढ़ चुके हैं, पिछले सबक को आप एक मरतबा सुन सकते हैं कि ये असल था मब यून, मब यून, या को हमने अज़फ किया, व उसके पेश को जेर से बदला, फिर उसके बाद एक या को अज़फ कर दिया और दूसरी वाव को अज़फ कर दिया, और या जो है वो अपनी जगह में रहेगी, तो मब यून से मबीउन बन गया। इस सबक को आप जरूर एक मरतबा देखिएगा। अमर के सीगे एक मरतबा बिया बिउ बिई बिया बियाना, नहीं ला तबी ला तबिया ला तबिउ ला तबिई ला तबिया ला तबिअना। उसके बाद ज्यादा यजीदु की हमने गिरदान पढ़ी।
جی ابھی ہم ناقص سے واوی کے سبق کو دہرائیں گے، اس کو پڑھیں گے۔ ناقص سے واوی کے ہمارے پاس 6 باب ہے، دا یدو، بدا یبدو، بلا یبلو، تلا یتلو، رجا یرجو اور علا یعلو، سب ناصرہ ینصرو سے ہے۔ دعا سے گردان پڑھیں گے ہم۔ جی اس کی گردان کون پڑھیں گے جنہوں نے پہلے نہ پڑھی ہو؟ لیتی ہوں۔ دعا طیبہ، جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دعا، دعاوا، دعو، دعوا، دعوتا، دعوتم، دعوتا، دعوتما، دعوتم، دعونا، دعت، دعاتا، دعونا، دعوتی، دعوتما، دعوتن، دعوتو، دعونا۔ بہت اچھا ماشاءاللہ۔ جی یہاں جن صیغوں میں کچھ تبدیلی ہوئی ہے وہ 4 صیغے ہیں، ایک واحد مذکر کا، ایک واحد مؤنث کا، 2 ایک جمع مذکر کا، ایک تثنیہ مؤنث کا۔ اس کے علاوہ باقی صیغے اپنے اصل پر ہیں۔ دعا اصل میں تھا دعوا، وہی کالا والا قاعدہ لگا تو واو الف سے بدل گئی دعا۔ دعوا تسنیہ میں کوئی قاعدہ نہیں لگا، دعو اس میں لگا ہے۔ اصل میں تھا دعا وو، ڈبل واو تھی اور پہلی واو پر پیش تھی، لیکن واو متحرک تھی، اس سے پہلے عین پر زبر تھا، تو یہ کالا کے قاعدے سے جس طرح یہاں الف میں بدلی ہے یہاں پر بھی الف میں بدل گئی تو بن گیا داؤ۔ تو 2 ساکن جمع ہو گئے، ایک واو جو ابھی بھی موجود ہے، ایک الف ساکن ہو گیا تھا، لہذا اس کو حذف کر دیا تو بن گیا داؤ۔ دوسرا جو ہے تبدیلی ان 2 صیغوں میں ہوئی ہے، دعات اور دعاتا، ان دونوں میں اس واو کو الف سے بدلا، دعوت تھا، پھر دعات ہو گیا، پھر 2 ساکن جمع ہو گئے تا اور الف، حذف کر دیا اس میں۔ اس کے علاوہ ماضی میں کوئی اور تبدیلی نہیں ہے۔ جی ایک سوال ہے کہ یہ تسنیہ کے اندر جو ہے واو الف سے کیوں نہیں بدلا؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ قاعدہ ہے کہ اگر اس واو کو بھی الف سے بدل دیں تو 2 الف جمع ہو جائیں گے، پھر ہمیں مجبوراً ایک الف کو حذف کرنا پڑ جائے گا۔ جب ایک کو حذف کریں گے اور یہ واحد کا صیغہ اور تسنیہ کا صیغہ بالکل سیم ایک شکل میں ہو جائیں گے، یہ بھی دعا ہوگا یہ بھی دعا ہوگا، بڑی مشکل میں فرق کرنا ہمارے لیے ممکن ہی نہیں ہو پائے گا، کیونکہ کوئی علامت کوئی سائن نہیں رہے گا دوسرا، تو لگاتار دونوں صیغے ایک تو ہر پڑھنے والے کے لیے مسائل پیدا ہو جائیں گے۔ تو لہٰذا اب یہ قاعدہ بن گیا کہ الف تسنیہ سے پہلے جب بھی واو ہو یا ہو کوئی بھی ہو اس کو تبدیل نہیں کیا جائے گا۔ اب یہ اس قاعدے کے اندر ایک شک ہوتی ہے کہ سب جگہ میں یہ واو اور یا جب متحرک ہو اس سے پہلے زبر ہو تو یہ الف سے بدلیں گے، لیکن الف تسنیہ سے پہلے آ جائے تو ان کو کچھ بھی نہیں ہوگا، یہ پھر اپنی جگہ پہ رہیں گے۔ جی اب مضارع کی گردان پڑھیے گا۔ جی یدعو، یدعوانی، یدعون، تدعو، تدعوانی، تدعون، ادعو، ندعو۔ پھر اس کا مؤنث ہے تدعو، تدعوانی، یدعون، تدعین، تدعوانی، تدعون، ادعو، ندعو۔ بہت اچھا، گردان ہے یدعو، یدعوانی، یدعون، تدعو، تدعوانی، تدعون، ادعو، ندعو، تدعو، تدعوانی، یدعون، تدعین، تدعوانی، تدعون، ادعو، ندعو۔ سب سے پہلے قاعدہ جو لگا ہے سنگولر کے صیغے یدو، تدو، تدو، ادو، ندو، ادو، ندو، ان سب میں قاعدہ لگا ہے کہ اصل میں آخر میں پیش تھی، اور قاعدہ یہ کہ جب بھی واو اور یا پر پیش ہو اور اس سے پہلے بھی پیش ہو تو آخری حرف کی حرکت کو پیش زیر جو بھی اس کو حذف کر دیتے ہیں، لہذا اس کو حذف کر دیا تو یہ بن گیا یدعو، تدعو، ادعو، ندعو، پیش کو حذف کر دیا۔ اس کے بعد باقی صیغے اپنے اصل پر ہیں، یدعوانی تسنیہ میں کوئی نہیں ہوا، جو فرق ہوا تو وہ یدعون اور تدعون جمع مذکر کے دونوں صیغے، یہ 2 صیغے ہیں جن میں بڑی تبدیلی ہوتی ہے اور وہ ایک واحد مؤنث کا صیغہ ہے۔ یدعون اصل میں تھا یدعوون، ڈبل واو تھی، ایک واو یہ جمع کی اونا والی اور ایک واو اس کی اپنی ہے جو یہاں موجود ہے۔
यदऊना। वही यकूलू का कायदा लगा कि वाव की हरकत को उठाकर आइन को दिया, अगरचे आइन पर पहले से एक हरकत थी लेकिन हमने मजीद वाव को खाली कर दिया, लिहाजा दो वाव साकिन जमा हुआ तो एक वाव यहाँ से हज़फ हुई है, एक वाव यहाँ से हज़फ हुई है और एक वाव यहाँ से हुई है। तदऊवीना था, तदऊवीना। वाव की हरकत आइन को दे दी, वाव को हज़फ कर दिया तो तदईना। जी, अमर की गिरदान आप में से कौन पढ़ेंगे, जिन्होंने कोशिश करेंगे, जिन्होंने पहले ना पढ़े? जी, उदऊ, उदउआ, उदऊ, उदई, उदउआ, उदइना, उदऊना। उदऊना। जी, ला तदऊ, ला तदउआ, ला तदऊ, ला तदई, ला तदउआ, ला तदईना, ऊना। तदऊना, सॉरी, ला तदऊना। जी, अमर और नहीं एक दफा देख लीजिएगा, बहुत अच्छा माशाल्लाह। उदु, उदउआ, उदउ, जमा कैसी गए? उदई, वाहिद मुन्नस, उदउआ, बिलकसीम, उदऊना, उदऊना। ये जमा मुज़क्कर कैसी गए? ता को हटाकर उसकी जगह उदऊना। मुन्नस नहीं, ला तदउ, ला तदउआ, ला तदउ, ला तदई, ला तदउआ, ला तदऊना। बिल्कुल आसान है। हमने कायदा पढ़ा था अमर का कि जब भी अमर नहीं या हरफ जाजिम दाखिल हो जाए उन अफ़ाल पर जिनका आखिरी हरफ कमजोर हो, यानी वाव और या में से हो, तो उस सूरत में अमर नहीं या जाजिम के दाखिल होने के वक़्त वो हरफ जो गायब हो जाएगा, हज़फ कर दिया जाएगा। तो यहाँ तदउ था तो अमर बनाने के लिए ता को हटाकर शुरू में हमजा ले आए, उसको पेश दी क्योंकि आइन कलमा पेश थी, और आखिर में जज्म देने के लिए जब हमने वहां का सफर किया तो आगे वहां वो हरफ कमजोर मौजूद था, उस पूरे को हज़फ कर दिया तो अमर बना उदउ। तो इसलिए उदउआ, उदउ जमा बना इससे उदउ, ता को हटा के हमजा वस्ती लगाया और आखिर से नून गिरा दी तो बन गया उदउ, उदई, उदउआ, उदउना। जी, इससे फाइल की किरदार कौन पढ़ेंगे? जी, आप पढ़िएगा इससे फाइल की किरदार। दाइन, दाइयानी, दाऊना, दाइयातुन, दाइयातानी, दाइयातुन। मफूल मदऊन, मदऊवानी, मदऊवूना, मदऊवतुन, मदऊवतानी, मदऊवातुन। बिल्कुल ठीक है। इससे फाइल दाइन, दाइयानी, दाऊना, दाइयानी, ये नून के नीचे ज़ेर है, दाऊना, दाइयतुन, दाइयतानी, दाइयातुन। इससे मफूल मदउव्वुन, मदउव्वानी, मदउव्वूना, मदउव्वतुन, मदउव्वतानी, मदउव्वातुन। दाइन आखिर में वाव थी, वो हज़फ हो गई, असम दाइवुन, वाव हज़फ हो गई, उसके बदले में आइन के नीचे ज़ेर आ गई दाइन, और यहाँ से मतलब दाइवाने। और हम कायदा पढ़ चुके हैं कि वाव से पहले ज़ेर आ जाए तो वो वाव या से बदल जाती है। वाव से पहले ज़ेर आ जाए तो वाव या से बदल जाती है। दाइवानी से दाइयानी होगा। दाऊना असम दाइवूना, फिर बन गया दाई यूना, जैसे यहाँ है दाइयानी दाई यूना। या की हरकत दे दी आइन को जिस पर पहले जेर थी, यहाँ जेर है, यहाँ पेश आ गया, तो ये इस पे जो पेश है वो या वाली है, वो आइन को दे दी या, और वाव दो साकिन एक जगह आ गए, या को हज़फ कर दिया दाउना। दाइयतुन, दाइयतानी, दाइयातुन। इसमें मफूल मदउन सिर्फ इदगाम किया है, दो हरफ एक तरह के जम हो गए थे, वो इदगाम किया और इसके अलावा कोई तब्दीली नहीं की। जी, अब आ गई नाकिस याई। नाकिस याई के दो मशहूर अबवाब हैं, या तो ज़रबा यज़रबु का वजन होगा या समय यस्मु का, पहला समय यस्मु का वजन है। जी डॉक्टर शाइस्ता साहब माजी और मुजारे दोनों पढ़ लीजिएगा, टाइम की किल्लत है, ताकि हम सबक एक दफा इस वीडियो में मुकम्मल कर चुके।
جی ردیا ردیا ردو ردیتا ردیتما ردیتم ردیتو ردینا ردیت ردیتا ردینا ردیتی ردیتما ردیتنا ردیتو ردینا. اور مضارع ہے مذکر یرضا یرضیانی یرضونا ترضا ترضیانی ترضونا اردا نردا تردا تردیانی یردینا تردینا تردیانی تردینا اردا نردا. اور بہت اس کا اچھا. ترجمہ ہے راضی ہوا وہ ایک مرد، اور مضارع کا ترجمہ راضی ہوتا ہے یا ہوگا وہ ایک مرد. بہت اچھا ماشاءاللہ بہترین. رضیہ ماضی میں دیکھیے گا کون کون سے سیگے ہیں جن میں کوئی تبدیلی ہوتی ہے. کوئی بھی سیگا نہیں ہے جس میں تبدیلی ہوتی ہے الا صرف ایک، اور وہ یہ رضو. اسمتا راضی یو، یا کی حرکت منتقل ہو گئی یقولو قاعدے سے ذات کو، یا ساکن ہو گئی وہ بھی ساکن ہوا، یا کو حذف کر دیا تو بن گیا رضو. اسمتا راضی یو، ذات کے نیچے زید تھی جیسے کہ اوپر اور نیچے والے سیگوں میں، لیکن یا کی حرکت منتقل کر دی ذات کو اور یا ساکن ہونے کی وجہ سے حذف ہو گئی. باقی سیگے اپنے اصل پر ہیں. یرضا یرضیان یرضونا یرضونا ترضونا، ان دو سیگوں میں تبدیلی ہوئی ہے. وہ کیا ہوئی ہے؟ اصل تھا یرضا یونا یرضا یونا، یا پر پیش تھی متحرک تھی، اس سے پہلے ذات پر زبر ہے، الف سے بدل دیا تو پھر الف اور واو دو ساکن جب ہو گئے، لہذا یا جو الف سے تبدیل ہوئی تھی حذف کر دیا تو یرضونا ترضونا. باقی سیگے اپنی اصل پاری ہیں. اس کے بعد ترضا ترضا یعنی یرضینا ترضینا، یہاں سے یا کو حذف کیا ہے. اصل تھا ترضا جینا ترضا جینا، تو یا متحرک ہے، اس سے پہلے ذات پر زبر، یا کو الف سے بدلا تو یا الف اور یا دو ساکن جب ہو گیا تو الف کو حذف کر دیا. باقی گردان اپنی اصل پر ہے. جی امر اس نہیں اسے فاعل مفعول گردان پڑھیے گا. علی خان آپ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. امر ارزا ارزیا ارزو ارزئی ارزیا ارزینا. نہیں لا ترزا لا ترزیا لا ترزو لا ترزئی لا ترزیا لا ترزینا. اس میں فائل رازن رازیانی رازونا رازیتن رازیتانی رازیاتن. اسم مفعول مرزیجن مرزیجانی مرزیجونا مرزیجتن مرزیجتانی مرزیجتن. جی بالکل اس میں قانون جیسے کہ پیچھے اور قاعدے یا تبدیلی جو ہم پڑھ چکے ہیں اسی کے مطابق ہے. مزید اس میں کوئی اور چیز نہیں ہے. امر کے سیگے بالکل علیحدہ طور پر ایک دفعہ دیکھ لیں. ارضا ارضایا ارضو ارضائی ارضایا ارضینا لا ترضا لا ترضایا لا ترضو لا ترضائی لا ترضایا لا ترضینا. خشیہ کی گردان بھی سیم اس طرح ہے. اب اس کے بعد اگلا چیپٹر آیا ہمارے پاس ناقص یائی سے جرا یجری. بالکل ضربہ یضرب اور رما یرمی بقائی آپ کی بہت سے افعال ہیں. جی ڈاکٹر شاہینہ صاحبہ آپ ماضی اور مضارع کی گردان پڑھیے گا. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. جرا جریا جرو جریتا جریتما جریتم جریتو جرینا جرت جرتا جرینا جریتی جریتما جریتن جریتو جرینا یجری یجریانی یجرونا تجری تجریانی تجرونا اجری نجری تجری تجریانی تجرینا تجرینا تجریانی تجرینا اجری نجری. جی آگے بھی پڑھوں؟ جی نہیں آگے ڈاکٹر نائس صاحب آگے آپ پڑھیے گا. امر اجری اجریا اجرو اجری اجریا اجرینا. نہیں لا تجری لا تجریا لا تجرو لا تجری لا تجریا لا تجرونا نہیں لا تجرینا لا تجرینا. اور اس میں فائل جارن جاریان جارونا جاریتن جاریتان جاریاتن. اور اس میں مفعول مجریون مجریان مجریون مجریتن مجریتان مجریاتن. بہت اچھا. جی تو یہ ہمارے تقریباً 4 اسباق
کا اعادہ ہو گیا اور انشاءاللہ آپ اب بریک آؤٹ میں ہیں، وہاں جا کر ان کی گردانیں دوبارہ ایک دوسرے کو سنائیے گا، انشاءاللہ اچھے طریقے سے یاد ہو جائیں گی۔ سبحانک اللہم و بحمدک و نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔